Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief which is specially made for novel lovers. Today is a complete afsana named as Jeevan Sathi by Rashida Rifat. So let's start it. अम्मी ने अपिया और बच्चों को मेरे लिए आए हुए रिश्ते के बारे में बातचीत करने के लिए बुलवाया था। छुट्टी का दिन था। वो दोनों अपने शौहर साहिबान के साथ दोपहर के खाने से पहले पहुंच गई थी। रिश्ते पर तो खाक बातचीत होनी थी। अभी तो खातिर तवाज़े के दौर ही चल रहे थे। अनवर भाई को आम का शेक बना कर दिया तो आसिफ भाई को फालसों का ठंडा ठंडा खट्टा मीठा शरबत चाहिए था। हालांकि वो अनवर भाई के साथ 2 गिलास मिल्क शेक पी चुके थे, लेकिन चूंकि अपिया ने फ्रिज में फालसे रखे देख लिए थे तो उन्हें याद आ गया कि आसिफ भाई का फेवरेट मशरूब तो फालसे का शरबत है। सो अब अम्मी जल्दी जल्दी आसिफ भाई के लिए फालसे का शरबत बनाने लगी। मैं पुरतकल्लुफ़ लंच के एहतमाम में जुटी हुई थी, वरना अम्मी के बजाय शरबत खुद बना देती। मुझे अम्मी की निस्बत अपने दोनों बहनोइयों के टेस्ट का ज़्यादा अंदाज़ा था। अम्मी से शरबत में मीठा कुछ तेज़ हो गया था। आसिफ भाई ने शरबत का सिर्फ एक ही गिलास पिया। अपिया उनसे एक और गिलास लेने का इसरार करती रही। शरबत में मीठा तेज़ है सदफ, मुझसे और नहीं पिया जाएगा। उन्होंने झुंझला कर बीवी को मना किया था। अम्मी बेचारी बिला वजह शर्मिंदा सी हो गई। जब से सानिया ने किचन संभाला है मेरे तो अंदाजे ही गलत होने लग गए हैं। ये मुझे किचन में घुसने ही कब देती है। मैं तो भूल भाल गई सब। दिखाओ बेटा जग दो मुझे, थोड़ी सी बर्फ और डाल देती हूँ, चीनी का तनासुब कम हो जाएगा। अम्मी ने अपिया से जग मांगा था। रहने दे अम्मी, अभी आसिफ भाई ने 2 गिलास मिल्क शेक भी तो पिया है, अब मजीद शरबत पीने की गुंजाइश ही कहाँ होगी। मैं झूठे गिलास उठाने लाउंज में आई तो मदाखलत किए बिना न रह पाई। आसिफ भाई के चेहरे पर गुस्सा झलका। अपिया ने शाकी निगाहों से अम्मी को देखा और अम्मी ने खशमगी निगाहों से मुझे घूरा था। और आप लोगों ने सिर्फ शरबत पिला पिला कर आसिफ भाई का पेट भरना है क्या? मैंने इतनी मेहनत से आसिफ भाई की फेवरेट चिकन मखनी हांडी बनाई है, फिर वो कौन खाएगा? लहजे में हत्तुल मकदूर अपनायत की चाशनी शामिल करके इस बार आसिफ भाई को मुखातिब किया तो जहां उनके चेहरे के बिगड़े जाविये दुरुस्त हुए, वहां अम्मी और अपिया के तने असाब भी ढीले हुए। उसी लम्हे मेरी निगाह अनवर भाई पर पड़ी जो आसिफ भाई को मिलने वाली इतनी इम्पोर्टेंस पर कुछ बेचैन से लग रहे थे। अनवर भाई, मैंने आज आपके लिए बिरयानी की भी एक नई रेसिपी ट्राई की है। बहुत स्पाइसी बिरयानी है, अल्लाह करे आपको पसंद आ जाए तो मेरी मेहनत वसूल हो जाएगी। इस बार मुस्कुराकर अनवर भाई को मुखातिब किया। अनवर भाई मुस्कुरा दिए थे। क्यों नहीं पसंद आएगी, ज़रूर पसंद आएगी। तुम्हारे भाई को तो तुम्हारे हाथ का खाना वैसे ही बहुत पसंद है। शौहर की मुस्कुराहट पर निसार होकर जवाब बज्जो ने दिया था। हैरत अंगेज तौर पर अनवर भाई दिन में दूसरी मर्तबा भी मुस्कुरा दिए, गोया बेगम की बात की तायद की हो। एक दिन में 2 मुस्कुराहटें। अनवर भाई का मूड तो आज वाकई खासा खुशगवार था। मैं अपनी हैरत छुपाती वापस किचन में आ गई। पुरतकल्लुफ़ लंच के बाद अम्मी अब्बा ने दोनों दामादों से मेरे लिए आने वाले प्रपोजल डिस्कस किया था। देख ले मामू, बिल्कुल अजनबी लोग हैं, एतबार करने का रिस्क लेने की हिम्मत है तो हाँ कर दें। फिर मेरा मशवरा तो ये है कि अच्छी तरह छान फटक कर लें, जल्दबाजी का मुजाहरा ना करें। बहुत मुदब्बिर बनकर यह मशवरा देने वाले अनवर भाई थे। अब्बा ने खामोशी से सर हिला दिया। शायद उन्हें तवक्को थी कि अनवर भाई रिश्ते की छान फटक की जिम्मेदारी उठाने की पेशकश करेंगे। उनका जवाब सुनकर अब्बा की मायूसी फितरी थी। आसिफ भाई का जवाब भी उनसे मुख्तलिफ ना था। दोनों के लहजे और अंदाज से ही इस मामले से उनकी अदम दिलचस्पी जाहिर हो रही थी। मीटिंग बर्खास्त हो गई। शाम की पुरतकल्लुफ़ चाय पीने के बाद अपिया और बच्चों ने अपने अपने शौहरों के साथ वापसी की राह ली। अपिया और बच्चों को बहरहाल रिश्ता बहुत पसंद आया था और दोनों ने ही अम्मी अब्बा को कहा था कि तमाम खदशात जहन से झटक कर अल्लाह का नाम लेकर लड़के वालों को हाँ करते। मुझे भी पता था कि अम्मी अब्बा ने हाँ ही करनी है। बज़ाहिर ये एक आइडियल रिश्ता था। अम्मी अब्बा एक अरसे से मेरे रिश्ते के लिए बहुत परेशान थे। मुझे तालीम मुकम्मल करके घर बैठे 4 साल होने को आ रहे थे। ख़ानदान बरादरी में मेरे जोड़ का कोई लड़का बचा ही ना था। गैरों में रिश्ता करते हुए अम्मी का दिल डरता था। अपिया और बच्चों की शादियां अपनों में हुई थीं और शादियों के बाद उन अपनों की तरफ से अपनायत का कम ही मुजाहरा किया गया था।
پھر بھی امی کی خواہش تھی کہ کسی بھی طرح میری شادی بھی اپنوں میں ہی انجام پا جائے۔ امی کی خواہش پوری نہ ہو سکی تھی۔ خاندان کے گنے چنے لڑکے پسند کی شادیوں کے نتیجے میں گھر بار والے ہو گئے، تو امی کو یہ حقیقت تسلیم کرنی پڑی کہ اگر میری شادی کرنی ہے تو وہ غیروں میں ہی کرنی ہوگی۔ اور پھر غیروں میں سے ایسا رشتہ آ گیا جس پر امی ابا دونوں کا دل ٹک گیا۔ رامین میرے پاس ٹیوشن پڑھتی تھی۔ اس کی امی کے توسط سے یہ رشتہ طے پایا۔ موصوف کا نام حمزہ تھا۔ رامین کی چچی کے بھانجے تھے، اعلیٰ تعلیم یافتہ، برسر روزگار، پرکشش شخصیت۔ امی ابا کو اس کے علاوہ کیا چاہیے تھا؟ مناسب سی سوچ بچار کے بعد انہیں ہاں کر دی گئی، لیکن میرا دل اس رشتے پر مطمئن نہیں ہو رہا تھا۔ ساس نندیں تو دیکھنے میں معقول لگی تھی، لیکن اپنے ہونے والے موصوف کی تصویر دیکھ کر دل کو دھڑکا سا لگ گیا تھا۔ تیکھے نقوش والا یہ شخص شکل سے ہی اتنا اکھڑ اور مغرور لگ رہا تھا۔ میرے دونوں بہنوئی آفٹر آل میں داماد ہوں والی ٹائپ سے تعلق رکھتے تھے۔ امی ابا ان کی آمد پر بچ جاتے، انہیں خوب پروٹوکول دیا جاتا، خاطر تواضع میں کبھی کوئی کسر نہ چھوڑی جاتی۔ پھر بھی کسی نہ کسی بات پر انور بھائی اور آصف بھائی کو شکوہ کرنے یا روٹھنے کا موقع مل ہی جاتا۔ امی ابا کی زندگی کا مقصد ان دامادوں کے نخرے اٹھانا ہی رہ گیا تھا۔ اللہ نے میرے ماں باپ کو 3 بیٹیوں سے ہی نوازا تھا۔ ان بیچاروں کی حسرت ہی رہی کہ انہیں چاہے داماد کے روپ میں ہی صحیح پر ایک بیٹا مل جائے۔ انور بھائی تو ابا کے سگے بھانجے تھے۔ بچوں سے شادی کے بعد انہوں نے بیٹا تو کیا بن کر دکھانا تھا، وہ تو بھانجے بھی نہ رہے، اب وہ صرف آفٹر آل داماد تھے۔ آصف بھائی کا حال بھی ان سے مختلف نہ تھا۔ میں اللہ سے یہی دعا کرتی تھی کہ کاش میری شادی ایسے شخص سے ہو جائے جو میرے ماں باپ کے لیے ٹینشن فری داماد ثابت ہو۔ حمزہ کی تصویر دیکھ کر لگ رہا تھا کہ دعا نے قبولیت کا درجہ نہیں پایا تھا۔ حمزہ کی بہنوں اور بھانجیوں کی باتوں نے میرے اندیشے پر مہر تصدیق ثبت کر دی۔ وہ شرارتی انداز میں مجھے حمزہ کے حوالے سے چھیڑتیں تو اس چھیڑ چھاڑ میں زیادہ باتیں موصوف کے غصے کے متعلق ہوتیں۔ میں بظاہر مسکراتی مگر دل سوکھے پتے کی طرح کانپتا رہتا۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب میں اندیشوں سے لرزتا کانپتا وجود لے کر حمزہ احمد کے سنگ رخصت ہو کر سسرال کی اجنبی سرزمین پر پہنچ گئی۔ رسموں کے دوران بھی موصوف کی بیزاری عروج پر تھی۔ آپ لوگوں نے شادی کو ایک تھکا دینے والا عمل بنا دیا ہے۔ 2-4 روایتی سی رسمیں ہوتی تو قابل برداشت تھا، لیکن آپ لوگوں کے دماغ میں تو جانے کہاں سے رسمیں آئی جا رہی ہیں۔ یہ سب کچھ بہت فلمی ہو گیا، پلیز بس کریں اب۔ میری بڑی نند واقعی ایک اوٹ پٹانگ سی رسم کروانے پر مصر تھیں جب حمزہ نے اکتا کر انہیں ٹوکا تھا۔ ویسے تو یہ میرے بھی دل کی آواز تھی، اس کے باوجود حمزہ کا بیزار لہجہ مجھے کھلا۔ بھائی میرے، رسمیں تو ساری ہوں گی، یہ یادگار موقع انسان کی زندگی میں بار بار تھوڑی آتا ہے۔ آپا مسکرائی تھی۔ خیر اب ایسی بھی بات نہیں، ایک مسلمان کی زندگی میں تو یہ موقع 4 بار آ سکتا ہے۔ اس بار محترم مسکراتے ہوئے شرارتی لہجے میں مخاطب ہوئے تھے اور میری جان جل کر خاک ہو گئی۔ رسموں کا اختتام ہوا تو مجھے نندوں نے بیڈ روم میں پہنچا دیا۔ میں دھڑکتے دل کے ساتھ حمزہ کی منتظر تھی۔ حمزہ تو نہ آئے، تھوڑی دیر میں باہر سے تیز تیز آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ سب سے بلند آواز تو شاید حمزہ کی ہی تھی۔ گفتگو کا سیاق و سباق میری سمجھ سے بالا تر تھا، لیکن یہ سمجھ میں آ رہا تھا کہ حمزہ کسی بات پر جھنجھلاہٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ پھر تھوڑی دیر بعد وہ عجلت بھرے انداز میں بیڈ روم میں داخل ہوئے۔ سوری ثانیہ، مجھے کہیں جانا ہے، آپ پلیز ایزی ہو کے بیٹھ جائیں، میں آدھے گھنٹے تک واپس آتا ہوں۔ دراز میں سے گاڑی کی چابیاں اٹھا کر وہ واپس مڑ گئے تھے۔ میں اس صورتحال پر حیران پریشان سی تھی۔ پھر عارفہ آپا میری بڑی نند میرے پاس آئی تھی۔ چندہ تم پریشان مت ہو، حمزہ ابھی آتا ہے۔ دراصل ہمارے منجلے بہنوئی صاحب ہیں، وہ روٹ کر اپنے گھر بیٹھے ہیں۔ ہم تو سوچ رہے تھے کہ بارات سے واپسی پر وہ اپنے گھر اس لیے چلے گئے ہیں کہ یہاں مہمانوں کے شور شرابے میں بے آرام ہوں گے، لیکن اب ندا کے پاس ان کا فون آیا ہے، کہہ رہے ہیں بچوں کو ساتھ لے کر صبح سویرے گھر واپس پہنچ جاؤ، ولیمہ اٹینڈ کرنے کی ہرگز ضرورت نہیں۔ وہ بیچاری شوہر کا فرمان سن کر رو رو کر ہلکان ہو رہی ہے۔ اب حمزہ گیا ہے جنید کو منانے، بس ابھی ذرا دیر میں آ جائے گا۔ ندا کا سسرال زیادہ دور نہیں ہے، شرمندہ سی آپا مجھے وضاحت دے رہی تھی۔ جنید بھائی کیوں ناراض ہو گئے؟ میں نے دھیرے سے نندوئی کی ناراضگی کے بارے میں استفسار کیا۔ بس کیا بتائیں، اس کی نیچر ہی ایسی ہے،
प्रोटोकॉल में कोई कसर रह जाए तो कड़क मुर्गी की तरह मुंह फुला के बैठ जाता है। आरफा आपा बेजारी से बोली थी। मैंने बेसाख्ता अपनी मुस्कुराहट बड़ी मुश्किल से छुपाई थी। हालांकि हम सब घर वाले जुनैद का मजाज अच्छी तरह जानते हैं, कोशिश करते हैं कि कोई ऐसी बात ना करें जो उसकी तबीयत को नागवार गुजरे। निदा भी शौहर के आगे पीछे फिरती है। हमजा निदा पर भी इसीलिए नाराज हो रहा था कि मियाँ को बिगाड़ने में सबसे बड़ा हाथ निदा का ही है। लेकिन निदा बेचारी भी क्या करे जब शौहर ही ऐसे टेढ़े मजाज का मिला है। आपा ठंडी सांस भरकर बोली थी, हमजा हमारा इकलौता भाई है और तुम हमारी इकलौती भाभी। घर के हालात तुमसे छुपाने से क्या हासिल होता, बस इसीलिए तुम्हें सारी बात खोल कर बता दी। इस घर में तुम्हें ना तो सास ससुर की तरफ से कोई टेंशन मिलेगी, ना हम बहनें रवायती नंदे साबित होंगी। तुम्हारे बाकी 3 नंदोई भी भले मानस हैं, बस एक जुनैद मियाँ के मजाज का ख्याल रखना पड़ेगा तुम्हें। उनका घर करीब है, ससुराल आना जाना भी बहुत है और नाराज होने के लिए छोटा सा बहाना ही काफी होता है। हमजा बेचारा हमारे सामने तो दिल की भड़ास निकाल लेता है, लेकिन जुनैद के नखरे सबसे ज्यादा उसी को उठाने पड़ते हैं और अब यकीनन तुम्हें भी उठाने पड़ेंगे, इकलौती भावत जो ठहरी। बेचारी आरफा आपा शर्मिंदा शर्मिंदा से अंदाज में मुझे अपने घरेलू मसले से आगाह कर रही थी। आपा, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मुझे जुनैद भाई जैसे दामादों को टैकल करना आता है। मेरे दोनों बहनोई भी यही मजाज रखते हैं। मैंने आरफा आपा को तसल्ली दी थी। खुश रहो। वो मेरी तरफ से तसल्ली के 2 बोल सुनकर ही निहाल हो गई थी। और फिर 1.25 घंटे बाद हमजा की वापसी हुई थी। माजरत चाहता हूँ भाई, दरअसल मुझे अपने रूठे बहनोई को मनाने जाना पड़ गया था। सहरा बंदी की रस्म में उन्हें मुनासिब प्रोटोकॉल नहीं मिला तो रूठ कर अपने घर चले गए थे। हमजा ने मुझे मुख्तसरन बताया था। मुझे आरफा आपा सब बता चुकी हैं। मैं नज़रें झुकाए धीरे से बोली थी, मैं सुहाग रात तुम्हें लंबी चौड़ी नसीहतें नहीं करूँगा सानिया, बस इतना ही कहूँगा कि तुम इस घर के हर मामले हर मसले को अपना मसला समझकर उसे सुलझाने में मेरी मदद करोगी। और यकीन करो, जुनैद भाई के सिवा इस घर का कोई ऐसा काबिल ज़िक्र मसला है भी नहीं। मैं आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरूंगी हमजा, लेकिन बदले में मुझे भी सिर्फ एक यकीन दहानी चाहिए। मैंने मौका गनीमत जानकर झिझकते हुए अपने दिल की बात कहनी चाहिए। कैसी यकीन दहानी? हमजा इस बार मुस्कुराए थे। आप लोग एक आफ्टर ऑल मैं दामाद हूँ टाइप के शख्स को भुगत रहे हैं। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि आप मेरे घर वालों के लिए आफ्टर ऑल टाइप वाले दामाद साबित ना हों। मेरे बूढ़े वालिदैन इस तरह के 2 दामादों के नाज नखरे उठा उठा कर बहुत थक चुके हैं। मैं धीरे से बोली थी, तुम्हें लगता है मैं अम्मी अब्बा के लिए आफ्टर ऑल टाइप वाला दामाद साबित होऊंगा? हमजा ने मेरी थोड़ी ऊपर उठाकर मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं, मुझे ऐसा हरगिज़ नहीं लगता। उन्होंने जितनी मोहब्बत से मेरे माँ बाप के लिए अम्मी अब्बा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, मेरे सारे अंदेशे पल भर में ख़त्म हो गए थे। और कोई गारंटी चाहिए तो वो भी अभी ले लो, क्योंकि तुम इतनी खूबसूरत लग रही हो कि मैं बिना सोचे समझे कोई भी यकीन दहानी करवाने को तैयार हूँ। और वैसे भी ये यादगार रात इंसान की ज़िंदगी में बार बार थोड़ी आती है। वो शरारती अंदाज में बोले, खैर एक मुसलमान की ज़िंदगी में तो 4 बार आ सकती है। मैंने इस बार न रूठे अंदाज में उन्हीं की बात याद दिलाई थी। हमजा का कहकहा बेसाख्ता था। मैं झींप कर रह गई। और फिर वक्त ने साबित कर दिया कि शादी से पहले हमजा से मुतल्लिक मेरे सारे अंदेशे बिल्कुल बेबुनियाद थे। ठीक है, वो गुस्से के तेज़ थे। रोज़मर्रा के कामों में मेरी कोई छोटी सी कोताही या लापरवाही उन्हें बहुत खुलती थी। वो मुझसे खफा होते थे, नाराज़ होते, कभी कभार मुझ पर बिगड़ भी जाते थे, लेकिन मुझे उनके मजाज की ये सख्ती नरमी बखुशी कबूल थी, सिर्फ इसलिए कि वो मेरे वालिदैन के आफ्टर ऑल टाइप के दामाद तो क्या सिरे से दामाद ही न साबित हुए थे। उन्होंने बेटा बनने का दावा करने की बजाय अमली तौर पर उनका बेटा बनकर दिखाया था। हालांकि शुरू में अम्मी अब्बा अपने पिछले दामादों वाले तजर्बे से खाइफ होकर उन्हें भी रवायती दामादों वाला प्रोटोकॉल देने की कोशिश करते थे। फिर हमजा की अपनायत, मोहब्बत और ताबेदारी ने अम्मी अब्बा के सारे खदशात ख़त्म कर दिए। हमजा को अब 2 घरों का इकलौता बेटा होने का एजाज़ हासिल हो गया था। वो घरेलू जिम्मेदारियां जो बुढ़ापे की वजह से अब्बा के लिए निभाना मुश्किल था, वो बगैर कहे हमजा ने अपने सर ले ली थी। हमारे घर का यूपीएस ख़राब हो, पानी की मोटर का कोई मसला हो, अब्बा को किसी स्पेशलिस्ट डॉक्टर से चेकअप करवाना हो, अम्मी की आँख का ऑपरेशन माहिर डॉक्टर की ज़ेरे निगरानी करवाना हो, या ऐसा कोई भी छोटा बड़ा मसला होता,
حمزہ ایک بیٹے کی طرح میرے ماں باپ کے کام آتے۔ میں تشکر کے جذبے سے مغلوب ہو کر کبھی ان کا شکریہ ادا کرتی تو وہ الٹا خفا ہو جاتے۔ تم میرے امی ابو کی خدمت کرتی ہو تو کیا کبھی میں نے تمہارا شکریہ ادا کیا؟ میاں بیوی کے لیے تو دونوں کے ماں باپ سانجے ہوتے ہیں یار۔ میرے سرتاج محترم نے کیا فلسفہ جھاڑا تھا۔ مجھے ہنسی آ گئی۔ ایسے کیوں ہنسی؟ میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہے کیا؟ وہ پل بھر میں بگڑ جاتے۔ بیٹیاں سب کی سانجی ہوتی ہیں یہ تو سنا تھا، آپ نے تو محاورہ ہی بدل دیا۔ میں لطف لیتے ہوئے بولی، بالکل ٹھیک کیا میں نے جو یہ محاورہ بدل دیا۔ کیا سٹوپڈ محاورہ ہے؟ بیٹیاں سب کی سانجی کیسے ہو سکتی ہیں؟ تم اپنے ماں باپ کی بیٹی ہو تو میری بیوی، بتاؤ یہ محاورہ یکسر الٹ کیا نا؟ وہ تائید طلب انداز میں پوچھ رہے تھے۔ میرے لیے ہنسی کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا، اور اگلے روز جب ہم دونوں امی ابا سے ملنے گئے تو حمزہ نے جھٹ میری شکایت لگائی تھی۔ یہ میری ہر بات پر ایسے ہنستی ہے جیسے میں نے کوئی بہت اہم کانہ بات کر دی ہو۔ اس نے میرا ادب احترام کرنا بالکل چھوڑ دیا ہے۔ میرے ہی گھر میں بیٹھ کر کس مزے سے میری امی سے میری شکایت لگائی گئی تھی۔ امی نے خفگی بھرے انداز میں مجھے سرزنش کی تو موصوف کو سکون مل گیا۔ میں پھر بھی مسکراتی ہی رہی۔ مسکراہٹ کو بریک جب لگی جب کھانے کے لیے دسترخوان پر آ کے بیٹھی۔ ماش کی دال اور بھنڈی گوشت کا سالن۔ مجھے ان دونوں ڈشز سے جتنی چڑ تھی حمزہ کو یہ اتنی ہی مرغوب تھی۔ اب بھی انہوں نے چٹکھارے لے کر کھانا شروع کر دیا تھا۔ میں نروٹے سے انداز میں ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی رہی۔ کل ہی تو فون پر امی سے کہا تھا کہ چنوں والا پلاؤ کھانے کا بہت جی کر رہا ہے۔ سوچا تھا امی کو میری فرمائش یاد ہوگی اور آج امی نے پلاؤ بنایا ہوگا، لیکن امی کو تو صرف اپنے چہیتے داماد کی فرمائشیں یاد رہتی تھی۔ یہ مسلسل تیسری بار ہو رہا تھا کہ امی نے کھانا پکانے میں صرف حمزہ کی پسند کو مد نظر رکھا تھا۔ مجھے رونا سا آنے لگا اور اسی لمحے حمزہ کی نگاہ میرے چہرے پر پڑی۔ میرا مزاج شناز شوہر جھٹ معاملے کی تہہ تک جا پہنچا تھا۔ امی ابا کی موجودگی کے باعث کچھ بولے تو نہیں، لیکن ان سے ہنسی روکنا دو بھر ہو گیا تھا۔ میں نے انہیں تیکھے چتونوں سے گھورا تھا، پھر خاموشی سے پلیٹ میں ذرا سی دال نکال کر روٹی کھانا شروع کر دی۔ کھانے کے بعد امی اپنے لاڈلے کی فرمائش پر سوجی کا حلوہ بنانے کچن میں چلی گئیں۔ تب حمزہ نے مسکراتے ہوئے مجھے چھیڑا تھا، تم یہ حقیقت تسلیم کیوں نہیں کر لیتی کہ اب میں اس گھر کا بیٹا ہوں اور ہمارے معاشرے میں بیٹوں کی موجودگی میں بیٹیوں سے امتیازی سلوک ہی روا رکھا جاتا ہے، اور امی کھانا بنانے میں میری پسند کو اہمیت دیتی ہیں تو تمہیں جل بھن کر کباب بننے کی ضرورت نہیں۔ حمزہ شرارتی انداز میں مجھ سے مخاطب تھے۔ میں نے انہیں گھورنا چاہا مگر میری آنکھیں ڈبا گئی تھیں۔ سامنے بیٹھا شخص میری صدقے دل سے کی گئی دعا کی قبولیت کا نتیجہ تھا۔ میرے لیے میرے رب کی طرف سے عطا کردہ عظیم ترین نعمت۔ اس شخص کی ہمراہی میری زندگی کا سب سے خوبصورت احساس تھا۔ تشکر کے جذبے سے میری پلکیں بھیگتی چلی جا رہی تھیں، اور اب حمزہ میری آنکھوں میں پھیلتی نمی دیکھ کر گھبرا گئے تھے۔ اتنی سی بات پر رونے کی ضرورت؟ میں امی سے کہہ دوں گا کہ اگلی بار تمہاری پسند کا کھانا بنائیں، اور اب واپسی میں تمہاری پسند کا تمہیں برگر بھی کھلا دوں گا۔ چلو شاباش، آنسو پوچھ لو۔ اچھا چلو واپسی پر آئس کریم بھی کھائیں گے۔ حمزہ مجھے بچوں کی طرح بہلا رہے تھے۔ اس بار میں کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ پل میں تولا پل میں ماشا، مجھے تمہارے لیے کسی سائیکیٹرسٹ سے اپائنٹمنٹ لینی پڑے گی۔ وہ اب مجھے تشویش سے دیکھ رہے تھے۔ میں ہنسی اور ہنستی ہی چلی گئی۔ ختم شد۔ So میرے عزیز listeners, this was the end of the novel جیون ساتھی by راشدہ رفت. Hope that you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ. اللہ حافظ. And don't forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.